अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जन्नत की खुशियाँ ढूंढ रहे हैं अल कुरान व हयाती TMRC की जानिब से इस साल, और हम ढूंढते ढूंढते दुनिया में भी खुशियाँ देखेंगे, ढूंढते ढूंढते जन्नत की भी खुशियों को ढूंढेंगे। तो दुनिया में रहते ही ये जन्नत की खुशियों का काम करना है, वरना बहुत बेचैनी हो जाएगी और बहुत ही बड़ी गलती हो जाएगी हमसे, यूँ कह ले कि आफत आ जाएगी नहीं तो मज़ीद आगे देखते हैं फैमिली लाइफ हमारी जन्नत में कैसी होगी। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि 2 बीवियाँ होंगी, एक अगर आप है बीवी तो फिर और कौन होगी वल्लाहु आलम, मगर वो हूर नहीं होगी। हूर वहाँ पे अलग चीज़ है, यहाँ पे बीवी जाएगी और हूर भी वहाँ पे मिलेगी। हर आदमी को एक हूर मिलेगी, बहुत ही नेकोकारों को 70 हूरें मिलेंगी। और अब कौन सी ऐसी बदबख्त औरत होगी जो अपने शौहर को नेक नहीं बनाएगी। हम सोचेंगे अरे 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 अगर इनको इतना नेक बना दिए तो वहाँ ये 70 हूरों के साथ एंजॉय करेंगे। आपको जलसी जरी भी नहीं होगी, क्योंकि कि जितने भी इल फीलिंग्स है वो दुनिया में ही रहेंगे। जन्नत में आपके कोई ऐसी बुरी फीलिंग आपको नहीं आएगी, कैसा वो देखो दूसरी औरत को देख रहे हैं, कैसा उसके साथ जा रहे हैं। वो 70 हूरा आपके शौहर की मलकियत रहेंगे, जिसमें आपको ख़ुद को प्राउड होगा, आपको ख़ुद को फ़ख्र होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे शौहर के पास 70 हूरें हैं। तो ये बहुत ही एक आला दर्जे वाले खाविंद को मिलेंगी 70 हूरें, वरना हर आदमी को तो एक हूर तो मिलेगी इंशाअल्लाह। और फिर वहाँ पे ख़ुद के महल होंगे। अल्लाहु अकबर, सोचिए किस तरीके के महल होंगे, और वो उनकी बीवियों के साथ उसकी छाँव में खुशी के साथ ठंडी ठंडी हवाओं का मज़ा लेते हुए रहेंगे। मुत्तकीना फ़ीहा अला, हम बड़े बड़े तख्तों पर, बड़े बड़े काउचेस पर, अगर हम तख्त बोले तो फिर हमारे घर का पुराना खंडी पास 4 क्या पायों वाला तख्त, ये दिमाग में ना लाए। द बेस्ट काउचेस ऑन अर्थ, उससे भी बेस्ट रहेगी जन्नत में। जो सोफ़ों पे आज हम बैठ रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या वहाँ हमें तख्त देंगे? नहीं, सोफ़ों का एक अपग्रेडेड वर्जन रहेगा, एक नेक्स्ट लेवल के रहेंगे। वो क्या रहेंगे, कैसे रहेंगे, कैसा वेलवेट रहेगा उसका, कैसा, दुनिया कैसा तो नहीं रहेगा। दुनिया की ऐसी कोई चीज़ नहीं, क्योंकि कोई आँख नहीं देखी, कोई कान नहीं सुना और कोई दिमाग उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। उस तरीके के काउचेस बनाएं। आप गूगल पे जाएं, यूट्यूब पे जाएं, सर्च कर लें कि बेस्ट काउचेस अवेलेबल, तो आपको एक से एक सोफ़ों का डिज़ाइन है। काउचेस एंड पैलेसेस, एक से एक सोफ़ों का डिज़ाइन है। जब आप वो देखेंगे तो फिर वो देखे बाद ये कहें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इससे भी ज़्यादा खूबसूरत रहने वाले हैं। हमारे तख्त, हमारे सोफ़े वहाँ पर ह्यूज कुशन्स, आज कुशन्स कितने महंगे हो गए ना, वहाँ पे सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। इस तरीके के हीरे जवाहरात जुड़े हुए कुशन्स रहेंगे। एंड कौन सी औरत को नहीं पसंद है अपना घर सजाना, वो तो यही अपॉल्स्ट्रीज, कुशन्स, यही सारी चीज़ों में घुसी पड़ी होती है। सोचिए हमारे काउचेस पे किस तरीके के कुशन्स रहेंगे। और हम ये क्या सोचते हैं, सोफे पे बैठ के कभी इनसे बात करेंगे कि इन्हों टाइम ही नहीं देते ना। यहाँ पे वही बात का जिक्र आया है कि वो इतना टाइम देंगे, शौहर आपको इतना टाइम देंगे, बस आपकी आंखों में आंखें डालकर उन काउचेस पे बैठकर बातें करेंगे। इससे ज़्यादा अच्छी कोई चीज़ हो सकती है भाई? जन्नत को पाने की फिर क्यों नहीं कोशिश कर सकते हैं हम। और वहाँ पे देखिए आपके कोई बीवी को, अब यहाँ पे काउच पे बैठते एक प्याली चाय पिलाओ ना, अच्छा ज़रा पकोड़े समोसे भी तल दो साथ में। सूरतों पे सूरतां, सूरतों पे सूरतां, यहाँ से शौहर के बनते जाते वहाँ पे बीवी के बनते जाते कि मेरे को किचन में जाना है, और शौहर के ये बनते जाते हैं जल्दी बना के क्यों नहीं लाते। ये कुछ नहीं होगा, आपकी बीवियों को कोई काम नहीं होगा। वहाँ पे इतने खादिम अल्लाह सुब्हानहू तआला लगा देंगे, इतने खादिम लगा देंगे कि भाग दौड़ के आपके काम करते रहेंगे। एक खादिम को रखने यहाँ पर 7, 8 से 10,000, 10,000 से 12,000, 15,000, दिन रात में रहे तो 20 और 25,000 भी लग रहे हैं।
تو وہاں پہ نو ٹینشن کہ میرے کو دینے کا ہے، کام والی کے پیسے مہینہ آ گیا اب اس کو دینا ہے، یہ کرنا ہے۔ یہ ساری حیدرآباد کی عورتوں کو ایک بہت بری پریشانی رہتی، جبکہ ایک بات بتاؤں میں آپ کو، جن کے ہاتھ سلامت، جن کے پیر سلامت، جن کے جسم سلامت ہے، اسلام میں ان کو ایک خادم رکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور منع کیا گیا ہے کہ وہ خادم رکھے۔ ہماری پیاری فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتوں کی عورتوں کی سردار رہنے والی ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر۔ جب آپ نے پوچھا ہے ابا جان میرے ہاتھ دیکھے کیسے ہو گئے ہیں، چھالے آ گئے ہیں، کمر پہ ورم آ گیا ہے، گردن پہ ورم آ گیا ہے، سوج گئی ہے میری گردن، مجھے ہاتھوں میں چھالے آ گئے ہیں، چکی پیستے پیستے، پانی کی مشکی سے ڈھوتے ڈھوتے مجھ سے کام نہیں ہو رہا ہے، میں بہت تھکن محسوس کر رہی ہوں اور میں کمزور ہو جا رہی ہوں، اور آپ کے پاس مجھے پتہ لگا ہے کہ مال غنیمت میں بہت سارے غلام آئے ہیں، تو مجھے ایک غلام دے دینا تاکہ میرا کام آسان ہو جائے۔ پتہ ہے رحمت للعالمین نے کیا کہا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیٹی اگر میں تجھے ایک غلام دے دوں تو تھوڑی تھکان اتارے گا، اور پھر کیا ہوگا، دوسرے دن تم کیا نہیں تھکو گی؟ میں تمہیں ایک ایسی چیز بتاؤں گا کہ زندگی میں تمہیں کبھی تھکان نہیں پیش آئے گی۔ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کے سو جانا، تمہاری پوری توانائی واپس آ جائے گی، اور جب تم اٹھو گی فریش اٹھو گی، اور اٹھنے کے بعد اپنے پورے کاموں کو انجام دے سکتے۔ چاہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اشارے پہ، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چاند کو شق کر دیا، کیا ایک غلام، ایک باندی، ایک لونڈی نہیں دے سکتے تھے اپنی بیٹی کو؟ نہیں دی۔ کیوں؟ کیونکہ کہ آپ کو پتا تھا ایسے بنتے ہیں جنتوں کی سردار عورتیں، جنتوں کی پوری عورتوں کی سردار فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ۔ سوچئے اس طریقے کے کام کرنے پڑیں گے، دنیا میں کرنے پڑیں گے۔ آج تو ہمارے پاس ہر چیز ریڈی میڈ ہے، آٹا ریڈی میڈ ہے، کھانے کے آپشنز ریڈی میڈ ہے، فروزن فوڈز ہے، تلنے میں پریشانی ہے، آٹا بھگانے میں پریشانی ہے، روٹی میکر ہے، سینڈوچ میکر ہے، ہر چیز۔ سوچئے ساری سہولتیں رہنے کے بعد گھر میں ہمارے واٹر کولرز ہیں، گھر میں ہمارے ببلز آ رہے ہیں، ایکوا گارڈ ہے، فلٹرز ہے۔ جنت تو اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے کو بعض وقت ایسا دکھتا ہے کہ گھر میں ہی دے دیا، کہ انسان کہتا ہے نا میرا گھر میری جنت، گھر میں ہی دے دیا جنت، مگر وہی ہے کہ ناشکروں کو کیا کہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن شَكَرْتُمْ وَلَزِيدَنَّكُمْ، تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں کو بڑھا دوں گا، اور واللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے نعمتوں کو۔ تو دنیا میں بس شکر گزاری سے اپنی زندگی کو گزارے، تاکہ آخرت میں یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تحفے ہمارے لیے رکھے ہیں کہ جنت میں پکوان بھی کرنا نہیں پڑے گا، اور کھانا پکانا، چائے بنانا کچھ کرنا نہیں پڑے گا، آرام سے آپ کے شوہر کو کاؤچز پہ بیٹھ کر نگاہوں میں نگاہیں ڈال کے جب لو ٹاکس کر رہے ہوں گے، تو یہ ساری خادم یہاں وہاں بھاگ کر آپ کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے ہوں گے۔ انشاءاللہ مزید دیکھتے ہیں فیملی لائف ان جنہ کل۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔